अस्सलाम वालेकुम। वीकेंड विद फ़ायज़ा के एक और एपिसोड के साथ मैं हूं आपकी होस्ट फ़ायज़ा बुखारी। व्यूअर्स, आज हम आपकी मुलाकात जिस शख्सियत से करवाने जा रहे हैं वो किसी तारुफ के मोहताज नहीं। हमारे आज के मेहमान शख्सियत पाकिस्तान के मोस्ट पॉपुलर कॉर्पोरेट ट्रेनर एंड इंस्पिरेशनल स्पीकर हैं। उनसे ज़्यादा फैंस किसी के नहीं हैं। उनके फैंस की तादाद हज़ारों नहीं, लाखों नहीं, बल्कि करोड़ों में है। जी हाँ, आप समझ गए हैं, मैं बात कर रही हूँ जनाब कासिम अली शाह साहब की। कासिम अली शाह साहब 1998 में शोबा तदरीस से वाबस्ता हुए और उन्होंने कासिम अली शाह अकेडमी के नाम से एक तालीमी इदारा भी कायम किया। कासिम अली शाह अकेडमी की ख़ास बात यह है कि वहाँ पर मौजूद तलबा और तालबात को सिर्फ तालीम नहीं दी जाती बल्कि उनकी अखलाकी तरबियत भी की जाती है। शाह साहब वासिफ़ अली वासिफ़ रहमतुल्लाह अलैह को अपना मुर्शिद और अतालीक मानते हैं, जबकि पाकिस्तान की नामी गिरामी हस्तियों जिनमें अशफाक साहब, बानो खुसिया साहिबा और सरफराज शाह साहब हैं उनको भी अपना उस्ताद मानते हैं। शाह साहब ने कासिम अली शाह फाउंडेशन के नाम से एक इदारा भी बना रखा है जिसमें हफ्तावार क्लासेस होती हैं और शाह साहब 12 किताबों के मुसन्निफ भी हैं। और अगर इसी तरह से मैं उनको इंट्रोडक्शन देती रही तो मेरा ख्याल है कि ये सारा प्रोग्राम उनके तारुफ में जाएगा, इसलिए टाइम वेस्ट नहीं करते, शाह साहब से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सर? अल्लाह का बड़ा शुक्र, बिल्कुल ठीक ठाक, अल्हम्दुलिल्लाह। सर, वैसे तो हम हमेशा हर गेस्ट का शुक्रिया अदा करते ही हैं, और लेकिन बाज़ औक़ात होता है ना कि हमें रस्मन भी कहना पड़ता है जी अपने कीमती वक्त में से वक्त निकाला, लेकिन आपका वक्त वाकई बहुत कीमती। मैं हाजिर हूँ। मैं बल्कि माजरत करता हूँ कि इतनी देर हो गई, आप कब से कह रहे थे। मैं कुछ मसरूफियात ऐसी थी कि इस प्रोग्राम को कर नहीं पा रहा था। आपका शुक्रिया। नहीं सर, आपका शुक्रिया। तो सर, आपकी जो प्रोफेशनल लाइफ है उसके बारे में तो सब लोग बहुत ज़्यादा जानते हैं, क्योंकि आप मेरा ख्याल है सबसे ज़्यादा सर्च किए जाने वाले इंसान हैं पाकिस्तान में। आपकी इतनी सारी वीडियोस, इतने सारे क्लिप्स वायरल होते हैं। सर, आपका ताल्लुक गुजरात से है। गुजरात जो है वो प्यार मोहब्बत की सरजमीन है, तो जो आपके लहजे में ये शीरीनी है, ये उस मट्टी का असर है या आपकी घरेलू तरबियत का नतीजा? फ़ायज़ा, शुक्रिया। गुजरात से तो मुझे कह लीजिए गुजरात की मिट्टी मिल गई और मेरी पैदाइश गुजरात की हो गई। गुजरात से मुझे लहजा मिल गया। मेरी पंजाबी जो है वो पक्की गुजरात वाली है। अच्छा। क्योंकि मैं लेक्चर देते हुए मैं कम्युनिकेशन का कायल हूँ, अच्छी इबलाग का कायल हूँ। मैं नहीं देखता कि इंग्लिश उर्दू, मेरे मुताबिक बात समझाना सबसे अहम काम है। तो मैं तो उर्दू के साथ थोड़ी सी पंजाबी मिक्स कर देता हूँ, जिस पे कई अहले ज़ुबान का बड़ा एतराज़ है, लेकिन वो मेरी स्ट्रेंथ है, वो ज़ुबान मेरी स्ट्रेंथ है। और उस ज़ुबान का जो ग्वेड है, अब ग्वेड आपको नहीं पता होगा क्या होता है। सर मैं वैसे सर हिलाई जा रही हूँ। जो होता है ना वो विजडम होता है, एक ऐसा एक क्यास करना, एक अंदाज़ा लगाना, एक सिक्स सेंस, उसको ग्वेड कहते हैं। अब देखें ना उसके क्या क्या इंग्लिश में वर्ड को इंट्यूशन है, इस तरह के। लेकिन हमारे यहाँ वो जो ग्वेड है वो गिफ्टेड है उस मिट्टी को, और बड़ी ज़रखेज़ बेल्ट है। इस सारी बेल्ट में आपको बड़े बड़े काबिल लोग मिलेंगे। ये शहीदों की सरजमीन है, ये काबिल लोगों की, ये शायरों की सरजमीन है। माजी में बड़े बड़े नाम हैं जो गुजरात के साथ जुड़े। सर, आपका बचपन गुजरात में गुजरा? नहीं, मैं पैदा गुजरात हुआ जी, उसके बाद हम लोग शिफ्ट हो गए थे लाहौर, और मेरे बचपन के सारे अयाम, जितनी यादें हैं वो सारी लाहौर की। सर, लाहौर की जो यादें हैं वो शेयर करें। बचपन कैसा गुजरा? बचपन में मुझे दोस्त अहबाब सब एक एक्सट्रोवर्ट इंसान के तौर पे जानते हैं, क्योंकि लेक्चर देते हैं। देखें ना, आप तक मेरा तारुफ वीडियोस की वजह से, और सब समझ रहे होंगे कि मैं हर वक्त लेक्चर देता हूँ, तो मैं तो हर वक्त लेक्चर नहीं देता। नहीं देते, बिल्कुल मैं लेक्चर नहीं देता। मैं इंट्रोवर्ट इंसान हूँ, 180 उल्टू जो आपको दिख रहा हूँ, जो दिख रहा है, क्योंकि मैं अपने साथ बड़ा खुश रहता हूँ। मेरी एनर्जी मेरे अंदर बड़ी हुई है, और वो जो मेरे अंदर एनर्जी है वो सोल की एनर्जी, और वो एक कह लीजिए एक हार्ट की, इमोशंस की, अंदर की दुनिया की एनर्जी, इमेजिनेशन की दुनिया की एनर्जी, वो इतनी ताकतवर है कि मैं हमेशा अपने आप को उसी में डिप करता हूँ, उसी में गोताजन होता हूँ, और ताज़ा होके, नया होके फिर बाहर निकल आता हूँ। बचपन खामोश था, एक बड़ा शाय स्टूडेंट था, अपनी दुनिया में गुम रहने वाला था। तसव्वुरात, इमेजिनेशन, ख्वाबों की इंतहा थी शुरू से, बहुत ज़्यादा थे। ख्वाब शायद इतने ज़्यादा थे कि मेरी नींद नहीं पूरी होती थी तब भी। और आज तक जो आदत बचपन से आज तक मेरे साथ है वो ये ख्वाब देखने की आदत है। मुझे ख्वाब देखना, मुझे ख्वाब देखने वाले लोग बड़े पसंद हैं। उसकी वजह ये है कि ये सारी दुनिया की रिकॉर्डेड हिस्ट्री, 10,000 साल की सारी प्रोग्रेस ख्वाबों की वजह से। हम कोई चीज़ उठा के देखें, हमने जो घड़ी पहनी है, ये कैमरा है, ये टीवी है, ये सब ख्वाब थे। कभी ख्वाब पूरे हुए और ये दुनिया ने प्रोग्रेस की। आज कितने ख्वाब, वो सब ख्वाब भी पूरे होंगे तो दुनिया आगे चलेगी।
اگر اس دنیا سے آپ تھنکرز نکال دیں, ڈریمرز نکال دیں, اور بالخصوص ڈے ڈریمرز نکال دیں, تو کچھ نہیں بچتا. آپ ڈریم نکال کے دیکھیے, حقیقت بھی ختم ہو جائے گی. آپ بھی ڈے ڈریمر تھے؟ 100%. میں آج بھی ڈے ڈریمر ہوں. اچھا تو آپ پڑھائی میں کیسے تھے؟ اچھا, میں پڑھائی میں کلاس 8 تک نالائق تھا, اور اچھا خاصا نالائق تھا. یہ نالائکی کتنی تھی کہ وہ جو ایک مووی ہے تارے زمین پہ, جب میں نے دیکھی تو میں دھاڑے مار کے رویا. یہ تو میری سٹوری رہی. اچھا. میں ABC اچھی نہیں لکھ سکتا تھا. میری کہہ لیجیے صرف میری ایک چیز اچھی تھی, وہ ڈرائنگ تھی. اچھا, ڈرائنگ اتنی اچھی تھی کیونکہ وہ تصوراتی دنیا میں رہتا تھا, یہ اسکیچ بڑا اچھا کر لیتا تھا کہ 6, 7, 8 میں مجھے یاد ہے کہ میرے ٹیچرز اپنا اسکیچ مجھ سے بنواتے تھے. زبردست. اور ڈرائنگ میں میرے پورے نمبر ہوتے تھے, باقیوں میں یا پاس ہوتا تھا فیل ہو جاتا تھا. 9th کلاس میں میری زندگی میں ایک بہت بڑا واقعہ ہوا. میں اس واقعے کو اپنی زندگی کا ایک بڑا واقعہ مانتا ہوں. 9th کلاس میں میری زندگی میں ایک استاد شامل ہو گئے. سر کا نام تھا سر منصور. چند دن پہلے میں نے انہیں ڈسکور کیا, 29 سالوں بعد. اچھا, زبردست, مجھے دوبارہ سے پتہ لگا کہ وہ دبئی میں ہے, اور ان سے رابطہ میرا ہوا. اچھا, سر منصور کا کمال یہ تھا, وہ مجھے پڑھاتے تھے فزکس, کیمسٹری, میتھس, جو سب. آج اگر میں دنیا کی اتنی کتابیں پڑھنے کے بعد مڑ کے دیکھوں تو شاید میرے استاد کو فزکس, کیمسٹری, میتھس ایک ایوریج آتی تھی. کچھ سائنٹسٹ والا نالج نہیں تھا ان کا, لیکن فائزہ ان کو شاباشی دینی آتی تھی. یہ میرے کندھے پہ پہلی شاباشی, پہلی تھپکی یہ سر منصور نے دی, اور میری لائف چینج ہو گئی. آپ یقین کیجئے کہ وہ بچہ جو 8ویں کلاس میں بڑی مشکل سے پاس ہو کے 9th کلاس میں جا رہا ہے, جس کو کنڈیشنل پاس کیا گیا, 9th کلاس میں وہ ٹاپ کرتا ہے. سب سیکشن میں نے ٹاپ کیا, میری پوزیشن آئی, اور اس کے بعد میں رکا نہیں. اچھا, یعنی میرے لیے سبق یاد کرنا, کسی کتاب کو یاد کرنا آج بھی ایسا ہے. یہ کراچی کی فلائٹ ہے 2.25 گھنٹے کی, 1.5 گھنٹے کی, تو میں آدھی پونی کتاب ختم کر دیتا ہوں. میرے لیے مشکل نہیں. میری آپ نے میرے اتنے لیکچر سنے ہوں گے, اتنی ویڈیو سنی ہوں گی, اور میرے لائیو کتنے لوگ میرے اسٹوڈنٹس ہیں وہ اس بات کی گواہی دیں گے کہ میں ہاتھ میں نوٹس نہیں رکھتا, میں سلائڈیں نہیں بناتا, میں ملٹی میڈیا یوز نہیں کرتا. میں اسے ہینڈی کیپ سمجھتا ہوں. ایک اچھا مقرر, ایک اچھا بولنے والا انسان, اس کی یادداشت اچھی ہونی چاہیے, اس کا حافظہ اچھا ہونا چاہیے. اگر آپ کی یادداشت اچھی ہے تو پھر آپ چھا جاتے ہیں, پھر آپ کے لیے مشکل نہیں ہوتا. تو مجھے کتنی کتابیں, کتنے نوٹس, کتنی چیزیں زبانی یاد ہے. چیز ہے کہ شروع میں مجھے جہاز چلانے کے لیے 4 انجن آن کرنے پڑے, بڑی محنت کرنی پڑتی, لکھ کے یاد کرنا پڑتا تھا. پھر مجھے ٹوٹکا سمجھ آ گیا. وہ کیا سر؟ ٹوٹکا یہ تھا کہ جو انسانی یادداشت ہے وہ جملوں کو, لفظوں کو یاد نہیں کرتی. اس یادداشت میں بیسیکلی لفظ, جملے کی سیو کرنے کی کیپیسٹی کم ہے, پکچرز کو سیو کرنے کی کیپیسٹی بہت زیادہ ہے. تو میں تخیلات کے ذریعے چیزوں کو سوچتا ہوں. میں مثلا میں لیڈر کا ورڈ آئے گا تو میرے ذہن میں ایک پیرامڈ آ جائے گی. اس پیرامڈ کے اوپر کوئی بیٹھا ہوا اور نیچے پوری ٹیم ہے, مطلب میرے ذہن میں لیڈر کا ورڈ نہیں آتا. تو اسی طرح اگر آپ اپنی اس امیجنیٹو جو میموری ہے اس کو امپروو کر لیں تو پھر آپ کے لیے یاد کرنا مشکل نہیں ہوتا. پھر اینکرنگ بھی کرنی سیکھ لی. ایک اینکرنگ آپ کر رہی ہیں, ایک اینکرنگ ہوتی چیزوں کو ریلیٹ کر لینا. ہاں, کہ نہیں کہ مطلب فرض کیجئے کہ کسی شروع میں کسی چیز میں آتا ہے کہ مائی ڈیوائس فرض کریں, میں نے یاد کرنا ہے, تو مائی تو آئی نا, پنجابی والی مائی, تو میں نے اس کو مائی سے جوڑ دینا ہے. تو میں وہ اینکرنگ کر کے ان کو کسی نہ کسی چیز کے ساتھ نتھی کر کے چیزوں کو یاد کر لیتا ہوں, لیکن کسی کو نہیں پتہ لگتا. لیکن سر کتنی اچھی گر کی بات جسے کہتے ہیں نا, وہ آپ نے بتائی ہے. اچھا, 9th تک آپ اچھے اسٹوڈنٹ نہیں تھے, اور اس کے بعد آپ ٹاپر رہے, تو آپ نے کہا کہ آپ کی ڈرائنگ بہت اچھی تھی. تو کبھی بچپن میں, ویسے سر بچپن میں کیا سوچا تھا کہ آپ بنیں گے؟ یہ نہیں سوچا کہ میری ڈرائنگ اچھی ہے تو میں آگے جا کے اسی کو کنٹینیو کروں؟ اچھا فائزہ, اس وقت میں تو کوئی ایکسپوئر نہیں تھا. میری آنکھوں نے جو رول ماڈلز دیکھے, انسپریشنز دیکھیں, اس میں سر فہرست میرے دادا تھے. اور ان کا کیونکہ جو زندگی تھی ایک سپاہی کے طور پہ گزری, فوج میں تھے, آزادی سے پہلے انہوں نے فوج کو جوائن کیا پری پارٹیشن, اور اس کے بعد 72 میں ریٹائر ہوئے. تو میرے بچپن کے ایام ان کی گود میں گزرے. آج تک میں نے ان کے میڈل سنبھالے ہوئے ہیں, آج تک ان کے خطوط, ان کی تصویریں, ان کی 2nd ورلڈ وار کی پکچرز, وہ سب میرے پاس کہیں محفوظ ہیں. میں مستقبل میں جھانکنے والا شخص ہوں, لیکن مجھے ماضی سے بھی بڑا پیار ہے. مجھے یاد بنانے سے, یادوں سے بڑا پیار ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یاد بنانا اور یاد سنبھال کے رکھنا یہ بڑا فن ہے, اور یہ بڑے لوگوں کو ملتا ہے.
نہیں تو عام طور پہ لوگ زندگی کو خرچ کے چلے جاتے ہیں, انہیں پتہ نہیں لگتا کہ زندگی کیا ہے. تو اس زمانے میں تو خواب یہی تھا کہ فوج میں جائیں گے اور شہید ہو جائیں گے اور اللہ کو لمبی زندگی دے سکے. میرے وہ جو لانگ کورس کے, میں 2 بار ناٹ ریکمینڈ ہوا فوج سے, ISSB سے. تو میرے وہ دوست جو اب مجھے ملتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی میں 98 لانگ کورس سے ہوں سر, یہ 99 لانگ کورس سے ہوں. 2 دفعہ میں ناٹ ریکمینڈ ہوا. لیکن میں کبھی پڑھانے جاتا ہوں اسٹاف کالج میں یا اسکول آف انفنٹری میں فوج کو, تو وہاں کچھ دوست ایسے ملتے ہیں جو پلٹون کمانڈر کے طور پہ یا پھر ٹرینر کے طور پہ فوج میں سرو بھی کر رہے ہیں اور اس ادارے میں بھی ہیں. تو وہ کہتے ہیں اچھا آپ تو ہمارے لانگ کورس میں, تو اگر آپ ہوتے تو کیا ہوتا. میں کہا میں شہید ہو چکا ہوتا. جتنا میرا جذبہ تھا یا جتنا میرا پیشن تھا, اللہ نے مجھے مجاہد ہی رکھا, لیکن میرا ہتھیار جو ہے وہ زبان ہے. سر آپ کی اپنی باتوں سے آج کتنے لوگوں کو زندہ کر رہے ہیں ماشاءاللہ. میری سوچ, میرا نظریہ وہ ایک ویپن سے کم نہیں ہے, اور وہ لوگوں کی زندگی کے اندھیرے کو ختم کرنے کی پوری کوشش کر رہی ہیں ساری باتیں. بالکل. اچھا آپ نے کہا کہ آپ خاموش بچے تھے, تو شرارتی بھی تھے طبیعتاً یا کبھی کوئی شرارت؟ شرارت بڑی کم تھی میری زندگی میں, بڑی چند شرارتیں ملتی ہیں, اور وہ بھی شرارتیں مثلا ایک دفعہ, اچھا وہ شرارت کر کے تو میں پچھتاتا بہت تھا, یہ بڑا مسئلہ تھا کیونکہ کسی کو ہرٹ کر دیتا. ایک دفعہ نا وہ ہم لوگ چھوٹی سی گن ہوتی تھی, تو اس کے آگے کوئی چیز آپ ڈال کے تو پھر ہٹ کر سکتے تھے. تو میں نے جامن کھا کے نا اس کی گٹلی جو ہوتی ہے, اس کو پنجاب میں گٹک کہتے ہیں, وہ گٹک اس میں پھنسا کے تو اپنے ٹیرس پہ میں بیٹھ گیا. نہیں ایک بندہ جا رہا تھا, بیچارہ بوڑھا سا بابا تھا, تو اللہ مجھے معاف کرے, وہ اس کی ٹنڈ چمکتی ہوئی نظر آ رہی تھی. تو میں نے نشانہ لے کے فائزہ, وہ ایسا کمال نشانہ ٹک لگا اس کو جا کے, وہ بہت زور کی لگا ہوگا. تو اس نے ہائے کر کے ادھر ادھر دیکھا, میں چھپ گیا. مجھے بڑا دکھ ہوا, مجھے سچی بات ہے مجھے بڑی تکلیف ہوئی. اسے کہتے ہیں معصوم اچھا انسان. میں زندگی میں کبھی بھی ہرٹ کر دوں کسی کو تو میں گلٹ میں چلا جاتا ہوں, اس لیے میں ہرٹ نہیں کرتا. میں معذرت کر لیتا ہوں, معافی مانگ لیتا ہوں, معافی دے دیتا ہوں, رستہ دے دیتا ہوں. اور مجھے زندگی کی ہر اس جگہ جہاں میں نے ریئیکٹ کیا ہے مجھے پچھتاوا ہے. وہ کسی کے ساتھ ریئیکٹ کیا, کسی دوست کے ساتھ, کسی فیملی ممبر کے ساتھ, میں اسے معافی مانگتا ہوں کہ یار مجھے معاف کر دو. ماشاءاللہ. جانا بڑی دور ہے تو یہ چھوٹی سی لڑائی کا فائدہ کیا. ویسے تو سر عموماً ہوتا ہے نا کہ جب یہاں پہ شب برات, شب معراج یا نیو ایئر سٹارٹ ہو رہا نا, تو لوگ معافی کے میسیجز کرنا شروع ہو جاتے ہیں, لیکن بندے کے پتر نہیں بنتے, یہ بڑا مسئلہ ہے. بندے کے پتر بھی نہیں بنتے, وہ صرف رسمن ہوتے ہیں کہ جی اچھا. اچھا سر, پھر آپ نے مطلب فوج تو چھوڑ دی جو سوچا تھا میرا جی. میں اس کے بعد میں کیونکہ FSC کر چکا تھا, میں یونیورسٹی انجینئرنگ چلا گیا, UET چلا گیا. UET میرے 2 سال گزرے. 2 سالوں بعد مجھے پتہ لگا میری یہ بھی لائن نہیں ہے. اب میں یہ بڑا خوش قسمتی یہ سمجھتا ہوں آج اگر دیکھوں, اس وقت تو بڑا جذباتی سا فیصلہ لگ رہا تھا کیونکہ سارے تنقید کر رہے تھے, والد صاحب, والدہ, پوری فیملی, پوری یونیورسٹی, پورے دوست سارے, یہ کیا کر رہے ہو تم, یونیورسٹی چھوڑ رہے ہو, ایڈمیشن نہیں ملتا تھا, اینٹی ٹیسٹ آیا تھا کلیئر کر کے, آپ کیمیکل انجینئرنگ کر رہے ہو اور 3rd ایئر میں چھوڑ رہے ہو, پیچھے کیا رہ گیا, 2.25 سال رہ گئے. لیکن مجھے ایسے جیسے فائزہ آواز نہیں آتی کہ اتر جاؤ اس بس سے, یہ تمہاری بس نہیں ہے. اچھا یہ جو آواز ہے نا, یہ میری زندگی میں بہت بڑا سہارا رہی ہے. پتہ نہیں یہ میرا تخیل ہے, یہ میری انٹیوشن ہے, یہ میرا کشف ہے, یہ میرا وہم ہے, میں اس کو ڈیفائن نہیں کر سکا. مجھے ایک اندر سے آواز ضرور آ جاتی ہے. سم ٹائم میں نے کسی کو ملنا ہوتا ہے آواز آ جاتی ہے. اچھا ایک واقعہ ہوتا ہے اس سے پہلے مجھے آواز آ جاتی ہے. یہ ایک گفٹڈ ہے مجھے. سر وہ آواز کس طرح کی ہوتی ہے, کیسی ہوتی ہے, اس کو بھی ڈسکرائب کریں. احساس کی شکل میں ہوتی ہے سم ٹائم. اور وہ یونیورسٹی لائف میں مجھے اس کا بڑا زیادہ ایکسپیرینس ہونے لگ پڑا کیونکہ میری بڑی زندگی کی بڑی ٹرانسفارمیشن تھی اسپرچویلٹی کی طرف, روحانیت کی طرف. میرے ایک اندر کا سفر بڑا تیزی کے ساتھ چلنے لگ پڑا تھا. میں نے واصف علی واصف صاحب کو بھی اسی ایام میں پڑھا اور میری سیلف ایکچولائزیشن بڑی آسان ہوئی. واصف صاحب کا میسج ایسے تو سارے ان کے محبت کرنے والے پھیلا رہے ہیں. آج آپ دیکھ لیجئے, اس ٹی وی کو دیکھ لیں, آپ میری کو ویڈیو دیکھ لیں, میں ان کا تذکرہ ضرور کرتا ہوں. میں واصف صاحب کا ہی وہ جملہ اس کو دہرا دیتا ہوں کہ جو شخص اپنے محسن کو بھول جاتا ہے نا, وہ ختم ہو جاتا ہے, وہ ترقی نہیں کر سکتا, وہ گرو نہیں کر سکتا. پھر آپ فرماتے تھے جو رفیق کے ساتھ وفا نہیں نہ کرتا وہ خدا کے ساتھ بھی وفادار نہیں ہو سکتا. یعنی اپنے کمیٹڈ ریلیشن جو ہمارے ہیں ان کے ساتھ کمیٹڈ ہونا, جڑے رہنا, وفادار رہنا بہت ضروری ہے کیونکہ ان کا مان ہوتا ہے آپ پہ, ان کا ایک پورا بھروسہ ہوتا ہے کہ تم میرے ہو. اور وہ جس نے آپ کو اپنا کہا ہوا ہے اور آپ نے اس کو اپنا کہا ہوا ہے, آپ اس کے ساتھ زیادتی کریں, آپ بے وفائی کر دیں. میرا خیال ہے اسلام کی وہ ساری سخت سزائیں بے وفائی کی سزائیں, وہ بے وفائی کی سزائیں ہیں. تو آپ بے وفا کیوں ہو جاؤ. تو یہ کہہ لیجئے کہ وہ ٹرانسفارمیشن کا دور تھا, ایک اندر جھاتی مارنے کا دور تھا.
تو میں نے یونیورسٹی چھوڑ دی. بعد میں نے اپنی فیلڈ چینج کی, میں نے ہیومن ریسورس کی ڈگری لی اور میں بزنس کا سبجیکٹ پڑھاتا بھی رہا کچھ یونیورسٹیز میں, کچھ اداروں میں. لیکن بڑی ینگ ایج میں فائزہ میں پڑھانے لگ پڑا گورنمنٹ کے اداروں میں آفیسرس کو, بڑی ینگ ایج میں. I was very young, 27 میری ایج تھی. میں MPDD میں پڑھا رہا تھا. سر آپ ابھی بھی بہت ینگ ہیں ماشاءاللہ. I was 35 میری جب عمر تھی تو میں جوڈیشل اکیڈمی پڑھا رہا تھا ججوں کو, اور اس سے آنورڈ میں فوج, جوڈیشری, بیوروکریسی, ہمارے بے شمار ایسے ادارے ہیں, کہیں ایسے ادارے میں ان کو کوٹ نہیں کر سکتا, ساز ادارے. تو مجھے گاہے بگاہے بلایا جاتا ہے, الحمدللہ رب العالمین مجھے پڑھانے کا موقع ملا. اور یہ لوگ کہتے ہیں جی میرے فالوئنگ جو ہے وہ ساری سوشل میڈیا پہ ہے. میں بڑا خوش قسمت استاد ہوں, میرے فزیکل اسٹوڈنٹ ہزاروں میں ہیں. وہ اگر بلا مبالغہ کہوں تو وہ شاید کچھ 25-30 ہزار ہیں جن کو میں نے کلاس روم میں پڑھایا ہے, جن کو کسی آڈیٹوریم میں پڑھایا, جن کو کسی چھوٹی کلاس میں پڑھایا. صبح آج یہاں ایک فورم تھا اور وہ HR کے سارے لوگ مختلف کمپنیز کے اکٹھے تھے. 2 ایسے بچے تھے جو 9th کلاس میں میرے سے پڑھے ہوئے تھے. ارے واہ, وہ بڑے ہو چکے تھے اسی گروپ میں HR مینیجر کے طور. ایک بیٹی تھی ہماری اور ایک بیٹا تھا, بچہ تھا. تو وہ یاد کریں کہ سر آپ ہمیں وہ وقت یاد ہے سنڈے کو چھٹی نہیں کرتے تھے. یہ جو آپ کی بنیاد کی محنت ہوتی ہے نا, اس سے پھل لگتے ہیں. بڑی عمارتیں جو کھڑی ہوتی ہیں ان کی بنیاد دیکھیں کتنی گہری ہوتی ہے. تو وہ آج کا دن جو اس لمحے میں آپ سے بات کروں, اس کے پیچھے 23 سال ہیں, لیکن 23 صدیاں اگر سچ کہوں. بالکل ماشاءاللہ سے کام تو سر آپ نے اتنا کیا کہ لگے جیسے صدیاں ہیں. اچھا جب اس طرح سے کوئی اسٹوڈنٹ آپ کو آتا ہے, ملتا ہے اور آپ کو یاد کرواتا ہے کہ فلاں ٹائم میں آپ سے ملتا تھا, خوشی فیل ہوتی ہے؟ بہت زیادہ بہت خوشی ہوتی ہے, سچی بات ہے. فخر بھی محسوس ہوتا ہے. بڑا اللہ کا شکر میں ادا کرتا ہوں کہ یا باری تعالیٰ, یہ میری ایکسٹینشن ہے نا, شاگرد ایکسٹینشن ہوتا ہے. دیکھیں آپ کتنا جی لیں گے, 60 سال جی لیں گے, 70 سال جی لیں گے, آپ کی واحد ایکسٹینشن آپ کا اسٹوڈنٹ ہے جو آپ کی سوچ کو آگے لے کے چلتا ہے. اچھا بلڈ والی ایکسٹینشن جو ہے وہ بچے ہیں, وہ بعض اوقات بالکل سوچ ان کی مختلف ہوتی ہے. میرا چھوٹا بیٹا ہے تو وہ اینیمل لور ہے, پیرٹ لور ہے, برڈز کو لائک کرتا ہے. میں کہتا ہوں تجھے ابا سے اتنا پیار نہیں, بطخوں سے زیادہ پیار ہے, تو اماں سے زیادہ پیار نہیں کرتا. کل طوطا یہاں بٹھا کے تو مجھے دکھا رہا کہ پاپا دیکھیں میرا. کتنے بچے ہیں ماشاءاللہ؟ میرے 4 بچے ہیں جی, 4 بچے ہیں میرے, 3 بیٹے ہیں, 1 بیٹی ہے میری. ماشاءاللہ رحمت ایک ہے. تو سر جو اگر کیونکہ فیملی کی بات کر رہے ہیں تو پھر شادی کے بارے میں بھی پوچھ لیتے ہیں. لو میرج یا ارینج میرج؟ ہیٹ میرج. آپ نے کبھی سنا ہے جی؟ نہیں, میں نے کبھی نہیں سنا. تو ہر میرج ہی لو میرج ہوتی ہے. نہیں سر, دیکھیں اگر آپ الفاظ اور متضاد کو جانتے ہیں تو آپ لو میرج کو کیسے آپ کہہ سکتے ہیں ارینج بھی چاہتی ہوتی ہے نا. ایک نئی ٹرم. کبھی گن پوائنٹ پہ شادی ہوئی ہے؟ نہیں ہوتی نا, فلموں میں ہو سکتی ہے شاید, لیکن اصل میں تو سب شادیاں ہی ایک محبت کی, چاہت کی شادی ہوتی ہیں اور بڑے چاہ کے ساتھ ہوتی ہیں. اور اس میں ایسے کر کے وہ ہماری مائیں کہہ رہی تھیں ہائے 95 کی لب گئی ہے. ہاں جی, اور پھر بعد میں تو وقتے پڑ جاتے ہیں. تو کہہ لیجیے کہ ایک آپ اسے ارینج کمبینیشن ود لو میرج کہہ سکتے ہیں, مطلب. لیکن ایک اچھا وقت تھا اور بڑی چھوٹی عمر میں بڑی مناسب عمر ہماری شادی ہو گئی. اب ماشاءاللہ بچے جوان ہو گئے ماشاءاللہ. ہم تو مذاق سے اب وہ بیگم صاحبہ کو کہتے ہیں کہ اگلے 2-3 سال میں ان کے رشتے ڈھونڈنے شروع کر دینے ہم نے. ماشاءاللہ. تو سر جو موٹیویشنل اسپیکر جو ہوتا ہے, انسپریشنل اسپیکر جو ہوتا ہے, باہر تو لوگ اس کی باتیں بہت سنتے ہیں اور آپ کی تو ہر کوئی سنتا ہے. سر کیا گھر میں بھی اس کی اتنی سنی جاتی ہے یا گھر کی مرغی دال برابر والی بات ہوتی ہے؟ آپ کو لگتا ہے میں گھر باتیں سنانے جاتا ہوں؟ باتیں سنانے میں تو جاتا ہوں کوئی روٹی مل جائے مجھے, گرم روٹی. میں تو جاتا ہوں کہ بچے کو جپا چھپا مار کے مجھے بیٹھ جائیں. میں تو جاتا ہوں کہ مجھے کو پوچھے جی تہاڈا کی حال ہے. میری تو تمنا یہ ہے, میں گھر میں کوئی لیکچرار نہیں ہوں, کئی موٹیویشنل اسپیکر نہیں ہوں. میں ایک عام انسان ہوں, میں باپ ہوں, میں ہسبینڈ ہوں, میں والدین کا بیٹا ہوں, بہن بھائیوں کا بھائی ہوں. میں بڑا سمپل انسان ہوں. یہ جو ایک یہ کہہ لیجیے ہماری ساری دنیا سوشل میڈیا کی, میڈیا کی, یہ بالکل اور طرح کی دنیا ہے. مطلب میں یہ سب باتیں اچھی بتانے کے باوجود, امپریس کرنے کے باوجود بتا دوں کہ میرے میں 1000 خامی ہیں. میں خامیوں کا, خوبیوں کا مجموعہ ہوں. میں پرفیکٹ نہیں ہوں, ہو ہی نہیں سکتا. بلکہ میں اپنے جو گرے ایریاز ہیں, جو پیچ ہیں, ان کو کلیئر کرتا رہتا ہوں. میں تو چبنے والے کونوں کو, بقول اشفاق احمد صاحب کہ درویش یا صوفی وہ ہوتا ہے جو چبنے والے کونوں کو ملائم کرتا ہے, کہ چب نہ جاؤں. تو میں کوشش کرتا رہتا ہوں کہ وہ تمام میرے کونے جو چبتے رہتے ہیں لوگوں کو, کاش کہ وہ ملائم ہو جائیں, ان کے لیے آسانی ہو جائے, میرے لیے آسانی ہو جائے. واہ زبردست. ویورز, قاسم علی شاہ صاحب سے بہت مزیدار انٹرسٹنگ گفتگو کا سلسلہ جاری ہے, لیکن یہاں پہ وقت ہوا ایک بریک کا.
वेलकम बैक। आप देख रहे हैं वीकेंड विद फायजा बुखारी। हमारे साथ मौजूद हैं कासिम अली शाह साहब। अच्छा सर, कहा जाता है कि अच्छा बोलने के लिए अच्छा सामने होना ज़रूरी है, इसमें कितनी सदाकत है? 100% ये सच है। फायजा, मेरे घर में एक सेक्शन बना हुआ है जिसमें रिकॉर्डेड कैसेट्स है। अब तो ज़माना है ना, USB डाटा क्लाउड में चला जाता है। मैं आज से बात कर रहा हूँ 17-18 साल पहले, तो मैं TDK की कैसेट्स मंगवा के, सोनी का रिकॉर्डर मेरे पास छोटा सा होता था, मैंने शायद हज़ारों लेक्चर सुने हैं। अच्छा, मैं ज़माने तालिब इल्मी की बात कर रहा हूँ। बड़े बड़े स्कॉलर्स, उनको लाइव बैठ के सुना है। इशफाक साहब को लाइव बैठ के सुना है, और बड़े बड़े नाम हैं। प्रोफेसर अहमद रफ़ीक अख्तर साहब को बहुत सुना है, सरफराज शाह साहब को बहुत सुना है, इरफानुल हक साहब को बहुत सुना है, डॉक्टर इसरार साहब को बड़ा सुना है, गांधी साहब को सुना है। ये सब बड़े नाम, इन सबको मैंने बैठ के बड़ा सुना और बहुत कुछ सीखा है मैंने। आपके जो कॉन्सेप्ट्स की क्लैरिटी है, वो कॉन्सेप्ट्स की क्लैरिटी आपकी सही वक्त में हो जाए तो फिर बड़ी आसानी है। हम लोग जिस टाइम पे, जैसे मिसाल लीजिए, आज कोई बूढ़ा चला जाए और जाके किसी वैक्सीनेशन वाली जगह पे कहे कि मुझे वो बचपन के सारे टीके लगा दे, वो कहेंगे बाबा जी तुसी लेट हो। वो एक वैक्सीनेशन का टाइम था, जिस टाइम पे वो हो गई। आपके कॉन्सेप्ट्स की क्लैरिटी वो टीनेज में होती है कहीं। तो मुझे मज़हब की तरफ, दीन की तरफ रुझान, ये सूफीज़म की तरफ रुझान, ये सारा बड़ी छोटी उम्र में मिल गया। और ये बड़ी दफ़ा होता है, लोग कहते हैं आपको कैसे पता है, आपने ख्याल कैसे पढ़ लिया, या आपको कैसे महसूस हो जाता है। ये मुझे गिफ्टेड है, रियली गिफ्टेड है सर। लेकिन आपने कहा ना कि वो टीनेज में ये कॉन्सेप्ट की क्लैरिटी होती है। चलें, आपकी तो माशाल्लाह गॉड गिफ्टेड थी, हो गई, लेकिन आपकी जो बातें सुन रहे होते हैं, जो आपकी वीडियो से आपको लाइव सुन रहे होते हैं, वो हर एज ब्रैकेट का बंदा सुन रहा होता है। तो सर उन लोगों पे भी वो बहुत उतना ही असर छोड़ती हैं। बस ये अल्लाह का करम है जी। शायद मैंने सोचा था यूथ के लिए सारा कंटेंट है, और कोई शक नहीं यूथ ज़्यादा सुनती है। 18 से 35 साल के लोग ज़्यादा सुनते हैं, लेकिन मुझे हर उम्र के लोग मिलते हैं, हर एज ग्रुप के मिलते हैं। बाहर जाता हूँ मुल्क से, वहाँ लोग मिल जाते हैं। चंद दिन पहले मैं यूरोप में था, तो वो जिस जगह पे मैं बैठा खाना खा रहा, उस होटल का मालिक जो था वो कहीं से जलेबियाँ ले आया, वहाँ नहीं मिलती थी। अच्छा, मेरे लिए मैं कहा कहाँ से लोग, कहते वो सिख बना रहे थे आज ना, तो सिखों की दुकान से ले आया। तो मैंने कहा क्यों लेकर आए? कहते जी मैं ਤੁਹਾਡਾ प्यार करना है, तुसी जलेबियाँ खाओगे तो पाकिस्तान को याद करोगे। लोग प्यार करते हैं, जगह जगह मिल जाते हैं। और ये फायदा बड़ा कमाल है कि अब ये आम आदमी तक ये कंटेंट चला गया सारा। बिल्कुल। अच्छा, क्योंकि इसकी लाइफ ज़्यादा है, ये सारा कंटेंट जो है वेल डिज़ाइन, वेल प्लान्ड है। आपको बता दूं, ऐसा नहीं है कि ये बाय द वे मैं बातें करता जा रहा हूँ। ये अपनी वीडियोस को मैं 7 बार सुनता हूँ पहले, अपलोड करने से पहले 7 टाइम। सच्ची बात है, मैं सुनता हूँ, मैं अक जाता हूँ 7 दफ़ा सुनने के बाद, फिर अपलोड करता हूँ। क्यों? ये वो कंटेंट है जिसकी लाइफ वन डे नहीं है। ये कोई कॉलम नहीं है शाम को ये कूड़े में चला जाएगा। ये आज की खबर नहीं है कि जनाब आज ये वाकया हुआ है और शाम तक उस खबर की कोई वैल्यू नहीं होती। ये सारा वो कंटेंट है जो कह लीजिए कि कई सालों बाद भी सुना जाता है। मैं आपको छोटी सी मिसाल देता हूँ, मैं उस चैनल का नाम नहीं लेता, जहाँ से मैंने कहीं टीवी प्रोग्राम शुरू किया था। छोटा सा चैनल था जी सर, 1 ईयर मैंने सर्व किया। ऑब्वियसली सैलरी होती है, आपकी भी सैलरी होगी। तो उन्होंने मालिक ने मेरा एक ऑनरेरियम डिफाइन किया। उन्होंने कहा जी आपकी शाह साहब सैलरी है। लतीफ़ा बड़ा मज़ेदार, यूट्यूब पे वो कंटेंट उन्होंने किसी को बेच दिया। वो साहब मुझे आके मिले, उन्होंने बताया कि शाह साहब कोई हमने को करोड़ 1.25 करोड़ रुपए कमा लिया। वजह ये है कि उस कंटेंट की लाइफ है। अगर वो खबरें होती, क्या खबरें मिलती है यूट्यूब पे। सर आप जिस चैनल की आप बात कर रहे हैं उसकी अभी तक क्लिप्स हम देखते हैं, तो वो वायरल भी होगी, वो सुनी भी जाती हैं। तो ये अल्लाह की मेहरबानी है। तो ये मतलब चैनल्स वालों को भी है कि अगर आप मुझे रखें तो आपको YouTube से रिकवरी हो जानी है। ये चाची एक नसीहत भी कर रहे हैं और एक मशवरा दे रहे हैं, ऑफर भी दे रहे हैं बेसिकली। अच्छा सर, आपने कहा कि माशाल्लाह आपने मुख्तलिफ सेक्टर्स में जाके अपने लेक्चर्स दिए। अगर मैं आपसे पूछूं कि इनमें से सबसे ज़्यादा अच्छा डिलीवर करना कौन सी जगह पे लगा, कौन से इंस्टीट्यूट पे लगा, पर भी या ऑडियंस आपको लगा कि बहुत अच्छी है, एहतराम हो, मोहब्बत मिले, सुनने वाले लोग हो, आपका बोलने को दिल करता है। दुनिया का अच्छे से अच्छा गवैया भी कान की तलाश में होता है, उसको कान चाहिए। तो आप जितना मर्जी आप स्कॉलर हैं, दानिश्वर हैं, आपको आगे सामने बैठे लोग अगर मुतलाशी मिलते हैं और वो रिस्पॉन्स देते हैं, तो हर जगह मोहब्बत मिली मुझे माशाल्लाह। मैं फौज के सर्कल में जाता हूँ पढ़ाने, गाहे बगाहे बड़ी मोहब्बत मिलती है, अल्लाह जानता बड़ी मोहब्बत मिलती है, बड़ी अच्छी फीडबैक आती है। बाद में थैंक्स के लेटर आते हैं। जुडिशरी में जाऊँ, किसी जगह जाऊँ, यूथ के साथ बातचीत करूँ, यूथ के साथ ज़्यादा मजा आता है। मैं जुडिशरी और फौज में से पूछूं ज़्यादा अच्छे सुनने वाले कहाँ पर हैं? फौज में
फौज में? असल में वो फॉर्मेट बड़ा अच्छा है, मैं मुकाबला नहीं कर रहा, मैं दोनों का बड़ा एहतराम करता हूँ, मेरा दोनों में फ्रेंड सर्कल बहुत ज़्यादा है, बिल्कुल, लेकिन वहाँ फॉर्मेट बड़ा ज़बरदस्त है। आप यानी जो गेस्ट स्पीकर होता है वो किंग होता है, उसका जो प्रोटोकॉल होता है वो मतलब एक दिन के लिए तो उस सारे प्रोटोकॉल्स को एंजॉय करता है जो एक जर्नल के प्रोटोकॉल होते हैं, और वो एक पूरे रिस्पेक्ट के साथ आपको फिर रुखसत करते हैं और क्लोजिंग पे एक पूरी क्लास आपके लिए क्लैपिंग करती है, उसका एक पूरा फॉर्मेट होता है, तो आप उसको भूल नहीं सकते, वो आप एक पूरी अनमिट याद बन जाती है। चले अगर आप फौज में नहीं भी रहे तो देखिए सर आज माशाल्लाह फौज में ही है। अच्छा सर, आपने अभी तक कितने ममालिक का दौरा किया है? मेरा ख्याल है दर्जन हो गए होंगे जी, दर्जन से ज़्यादा है। और कौन सा मुल्क सबसे अच्छा लगा पाकिस्तान के अलावा? तुर्की, इस्तांबुल मेरा फेवरेट है, कुनिया मेरा फेवरेट है जी, हांगकांग मुझे बड़ा अच्छा लगा। मैं एजाजी टूरिज्म एम्बेसडर भी रहा हूँ उज़्बेकिस्तान का, उज़्बेकिस्तान के साथ मेरी बड़ी यादें, बहुत दफ़ा गया मैं जी, तो मेरी बड़ी मोहब्बत है उज़्बेकिस्तान से भी। तो हर मुल्क में आपको कोई दाल दलिया जो लिखा हुआ था खा लिया हमने जाके, दाना पानी लिखा हुआ। अच्छा तो सर अगर आपको ये ऑफर मिले कि पाकिस्तान के अलावा कहीं जाके सेटल होने की? मुश्किल है मेरे लिए बड़ा, मैंने यहाँ सोशल इन्वेस्टमेंट बड़ी की है, यहाँ मेरे मतलब कह लीजिए दिल के जानी सारे यहाँ पर हैं। मेरे बैंक के पैसे कम हो जाते हैं, फायदा दोस्त नहीं कम होते। अरे वाह, इतने मोहब्बत करने वाले अल्लाह ने मुझे दोस्त नहीं है, इतने चाहने वाले दोस्त। और आपने उनकी एक खूबी और एक खामी बतानी है। ठीक हो गया फायदा, अगर मुझे पता होगी तो बताऊंगा, मैं धक्के से कोई इल्जाम नहीं लगा सकता, इसकी मुझे माफी सर। लेकिन हमें ये पता है कि आप तकरीबन सब लोगों को जानते हैं इसीलिए सबसे पहला नाम तो है जी इमरान खान साहब। डिटर्मिनेशन, जज्बा, जुनून। खूबी? खामी? टीम बिल्डिंग नहीं है, टीम भी प्रिपेयर होनी चाहिए थी साहब। खान साहब बने हैं, वज़ीर आज़म बन गए हैं, टीम नहीं वैसे बन सकी, अल्लाह करे टीम बन जाए। अल्लाह आमीन। अच्छा सर, मरियम नवाज साहिबा? स्ट्रगल, बड़ा जज्बा है, बड़ा जुनून है, मैं सच्ची बात है उनकी स्ट्रगल को देख के तो दुआएं निकलती दिल से। एक फीमेल होके और एक औरत की शक्ल में हमारी बहन बहुत मेहनत कर रही है। और अगर खामी कोई चीज़? देखिए खामी मेरी ऑब्जर्वेशन है ये, शायद मैं मतलब ये मेरी राय गलत हो सकती है, ये वो उनमें कह लीजिए थोड़ा सा एग्रेसिवनेस है, जल्दबाजी है, एक थोड़ी सी जिद का आंसर है। अगर वो ये मैनेज कर लेना तो मैं ये गारंटी से कहता हूँ कि उन जैसा लीडर नहीं होगा। अरे वाह। उनको किसी मेंटोर की ज़रूरत है, उन्हें किसी उस्ताद की ज़रूरत है, उन्हें किसी ऐसे मुरब्बी की, अतालीक की ज़रूरत है जिसको वो मनोअन मान जाए। ज़बरदस्त। बिलावल भुट्टो साहब? बहुत बड़ा लीडर है लेकिन मंजिल दूर है, अभी बहुत दूर है, मतलब आप कह लीजिए कि एक बड़ी जमात को देख रहे हैं, लेकिन अभी वो जो पुख्तगी जिसे कहते हैं, शायद इसकी वजह ये भी है कि पीछे देखिए ना, भुट्टो साहब थे, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो थी, बड़े बड़े नाम जब हों तो फिर बिलावल साहब बच्चे लगते हैं। शेख रशीद साहब? आय हाय हाय, आपने मेरे पसंदीदा सियासतदान का नाम लिया। शेख साहब को सुन के मैं एंजॉय करता हूँ, सच्ची बात। अच्छा, अल्लाह ने सर बहुत जुमला बनाने का फन दिया है, क्या कमाल, वैसे सच्ची बात है, वो कमाल इंसान है जी। मतलब आप एक जगह ना उन्होंने मेरे गाँव की तारीफ की हुई है, मेरे गांव में मर्डर बड़े होते थे और सर वो याद है तो वो उन्होंने बकायदा उसमें जिस अंदाज से बयान किया ना, तो मुझे वो कभी नहीं भूलता। परवेज इलाही साहब के वालिद का रेफरेंस दिया था गालिबा। हाँ जी, वो कह रहे थे, वो कत्ल की बात हो रही थी ना, कोई दसो तो सिया थे फखर दी गल है, तो वो मेरे गांव का एरिया का नाम लेके बकायदा उन्होंने बताया। सर अगर मैं उनकी खामी पूछूं आपसे? शादी कर ले, क्यों कुंवारे फिर रहे शेख साहब सुन लें। अच्छा जी, आखिर में आपका अपना नाम, कासिम अली शाह साहब की एक खूबी और एक खामी? खूबी ये है कि कासिम अली शाह को अल्लाह ने इल्म की प्यास दी, और इस इल्म की प्यास की वजह से वो एक आम मुनासिब सी डिग्रियों के साथ भी अल्लाह ने उसे नाम और मकाम दे दिया। और खामी ये है कि कासिम अली शाह थोड़ा सा परफेक्शनिस्ट है, ये सफाई सुथराई चीज़ें मेंटेन रखना, सर ये खामी तो ना हुई? ये मेरी खामी है, मुझे लगता है वैसे ये बहुत ज़्यादा है। मेरा दिल करता है चीज़ें तरतीब से हों, मतलब मैं हर चीज़ को बड़ी एक सिमेट्री में देखता हूँ, मेंटेन रखता हूँ, प्लान करता हूँ, ऑर्गेनाइज रहता हूँ। शायद ज़माना ऐसा नहीं है, तो ये मेरा एक अंदाज़ है, मेरे साथ की टीम भी सीखती रहती है, ये कभी कभी इसकी वजह से मैं इरिटेट हो जाता हूँ। लेकिन सर मेरा ख्याल है कि अगर ये खामी आप समझते हैं तो ये खामी हर एक में होनी चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया सर। शुक्रिया फायजा आपका, बहुत शुक्रिया। और आप लोगों का भी शुक्रिया। उम्मीद करती हूँ आज का प्रोग्राम आप सबको बहुत अच्छा लगा, क्योंकि मैंने पर्सनली बहुत एंजॉय किया। मुझे दीजिए इजाज़त, अगले प्रोग्राम तक के लिए अपने प्यारों का ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।